अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका वसहाबिका या हबीब अल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद जनाब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम व्यूवर्स, आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए, उन मोस्ट इम्पोर्टेंट व्यूवर्स के लिए जिनके दरूद पाक में नागा हो जाता है। तो आज की वीडियो में हम इस पर अमल पैरा हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला कि दरूद पाक में नागा नहीं होना चाहिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम व्यूवर्स, जो शख्स दरूद पाक पर कायम होता है इसकी आखिरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तय है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में जगह मिलेगी। इसके अलावा दरूद पाक के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा सारे फ़ायदे हैं। कुछ हम आज डिस्कस करते हैं जिसकी वजह से हम दरूद पाक में नागा करने से बचते चले जाएंगे। मोहतरम व्यूवर्स, जो नज़ा का वक्त होता है, मौत का जो वक्त होता है, वो बहुत मुश्किल वक्त होता है और उस टाइम शैतान अपना वार पूरी ताकत पूरी जान लगा कर करता है। लेकिन जो अहले दरूद होंगे उन पर ये वक्त जो है वो आसान होगा। नज़ा के वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब होगी तो जिनकी शनासाई होगी, शनासाई कैसे होगी? दरूद पाक के ज़रिए। तो जिनकी शनासाई होगी वो उस टाइम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करते हुए भी दरूद पाक पढ़ेंगे, जिससे वो जो नज़ा का वक्त है वो आसान तरीन हो जाएगा। कब्र में भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होगी और फ़रिश्ता पूछेगा कि तुम इन दुनिया में इनके बारे में क्या कहते थे। तो जो अहले दरूद कब्र में भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना शुरू हो जाएंगे। तो उसके लिए वो मरहला भी जो है वो मुश्किल ना रहेगा। मोहतरम व्यूवर्स, बुज़ुर्गान दीन कहते हैं कि जो आसानी का रास्ता है वो क्यों नहीं तुम और हम चुन लेते। और आसानी का रास्ता क्या है? मोहतरम व्यूवर्स, आसानी का बेहतरीन रास्ता अहले दरूद बनना है। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही मांग लें। किसके ज़रिए? दरूद पाक के ज़रिए। मोहतरम व्यूवर्स, दरूद पाक पढ़ने का कोई मकसद नहीं होना चाहिए। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दरूद बराए दरूद होना चाहिए, मतलब दरूद सिर्फ़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए होना चाहिए। बाकी जो अल्लाह ताला ने दरूद पढ़ने पर इनामात हमें देने हैं वो तो दे ही देने हैं, लेकिन हम अगर पहले ही अपने दिल में कोई मकसद लेकर दरूद पढ़ेंगे तो वो दरूद बराए दरूद नहीं होगा, वो दरूद बराए मकसद होगा। हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए दरूद पढ़ना है, हमें किसी मकसद के लिए दरूद नहीं पढ़ना। अल्लाह ताला हमारे ऑटोमेटिकली गम परेशानियाँ दूर कर देगा जब हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में दरूद पढ़ेंगे। क्या खूबसूरत चीज़ है कि हमारा नाम रोज़ाना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर पेश किया जाए जब हम दरूद पढ़ें। ये पॉइंट्स जो हैं इनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। जो कहते हैं कि बिज़ी होने की वजह से मैं दरूद पाक नहीं पढ़ सका, आज नहीं पढ़ सका, या मैं मतलब कभी पढ़ लेता हूँ कभी नहीं पढ़ता हूँ, तो उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि भाई नहीं, यही तो ज़िंदगी है, दरूद के साथ ही तो ज़िंदगी है, दरूद के बगैर कौन सी ज़िंदगी है। मोहतरम व्यूवर्स, ज़िंदगी तो अल्लाह पाक ने दी है हमें, और अगर हम इसे हसीन तरीन बेस्टेस्ट बनाना चाहते हैं तो दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी बना लो। दरूद पाक का विर्द अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें और आपकी कोई भी जो बदसूरती है ज़िंदगी में वो नहीं रहेगी। आप देखें, कोई बच्चा होता है बहुत ज़्यादा छुट्टियां करता है स्कूल से, तो टीचर की नज़र में उसका इम्पेक्ट क्या होता है कंपैरेटिवली उस बच्चे के जो रोज़ाना स्कूल जाता है, ओबीडियंट होता है। तो इसी से अंदाज़ा लगा लें कि जब एक शख्स जो रोज़ाना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस में दरूद पाक पेश करता है और जो हम कभी कभार पेश करते हैं, हमारा और उसका क्या मुकाबला होगा, हमारे और उसके दर्जात में कितना ज़्यादा फ़र्क होगा। मोहतरम व्यूवर्स, दरूद पाक के ज़रिए हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो सकते हैं, आपकी नज़र करम में आ सकते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम जिस पे हो जाए उसकी तो ज़िंदगी भी खूबसूरत और उसकी आखिरत भी खूबसूरत। दरूद पाक
جو پڑھتا ہے وہ فرض ادا کر رہا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا، اور اللہ کی سنت ادا کر رہا ہے۔ محترم ویورز، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہمارے لیے ہے، ان کے جو احسانات ہیں وہ تو ہم کبھی بھی چکا نہیں سکتے، چاہے ہم سانس کی طرح درود پاک کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، ہم پھر بھی چکا نہیں سکتے، لیکن ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم میں ضرور آ سکتے ہیں جب ہم درود پاک کا ورد جاری رکھیں گے۔ اگر آپ میں سے خوش نصیب ہیں جو درود پاک کے جن کا درود پاک جاری ہے، تو پھر اس عمل کو عام نہیں سمجھنا، پرائیورٹی پہ رکھنا ہے، ساری زندگی یہ عمل جاری رکھنا ہے، اولین فرض بنائے رکھیں اسے۔ محترم ویورز، جب ہم درود پاک پڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق بنتا ہے، پھر اس کے بعد ساری زندگی پڑھ کر اس تعلق کو قائم رکھنا ہوتا ہے، حیات رکھنا ہوتا ہے، اور اس تعلق کو زندہ رکھنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں روزانہ درود پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس میں پیش کرنا ہے۔ ہم بہت سارے ایسے کام ہیں جو نہیں چھوڑ سکتے، جیسے ہم کھانا پینا نہیں چھوڑ سکتے، ٹھیک ہے؟ ہم اگر جاب جاتے ہیں، جاب کرتے ہیں، تو اس کی بھی مطلب بہت امپورٹنس ہوتی ہے ہماری زندگی میں، کیونکہ ہم ارن کر رہے ہیں اس کے ذریعے۔ لیکن اگر ہم ان ساری چیزوں سے پہلے درود پاک کو رکھ لیں تو زندگی بہت زیادہ خوبصورت ہو جائے گی۔ اور میری ویڈیو کا ٹائٹل جو تھا وہ بھی یہی تھا کہ زندگی کو خوبصورت کس طرح سے بنانا ہے۔ تو محترم ویورز، زندگی کو ہم نے خوبصورت درود پاک کے ذریعے بنانا ہے۔ جیسے ہم کوئی دوسرا کام نہیں چھوڑتے، ایسے ہی درود پاک کو، بلکہ اس سب کاموں سے زیادہ درود پاک کو امپورٹنس دیں، باقی معاملات بعد میں دیکھیں اور درود پاک کو سب سے پہلے رکھیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ سب کو اور مجھے بھی درود پاک پڑھنے والوں میں شامل فرمائے گا۔ محترم ویورز، کسی نے کیا خوبصورت کہا ہے کہ اگر آپ کسی کو رنگ دینا چاہتے ہیں، کسی کو کوئی اچھائی دینا چاہتی ہیں، تو اس کو درود پاک کا رنگ لگا دیں، کیونکہ یہ نہ تو رنگ پھیکا پڑتا ہے، نہ یہ کلر خراب ہوتا ہے۔ رنگ جیسے جیسے آپ درود پاک پڑھیں گے، آپ کی زندگی پہ، آپ کی ذات پہ، آپ کی پرسنالٹی پہ اس کا فرق آپ کو واضح طور پر محسوس ہوگا۔ درود پاک پڑھنے سے انسان جو ہے وہ معاشرتی برائیوں سے بھی بچ جاتا ہے۔ بہت ساری معاشرتی برائیاں جو ہیں وہ انسان کا پیچھا چھوڑ جاتی ہیں، شیطان بھی دور جانے لگتا ہے جب ہم درود پاک کا ورد اپناتے ہیں۔ محترم ویورز، ویڈیو کا اختتام میں کرتی ہوں حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان سے۔ ورد زباں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہو، مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اگر ہم ہر ٹائم درود بھیج رہے ہیں تو پھر اس زبان والے پہ عذاب نہیں آتا۔ کیا سبحان اللہ خوبصورت بات انہوں نے کہی ہے کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہر دم ہماری زبان پہ ہوگا تو عذاب نہیں آئے گا، عذاب کہیں دور جائے گا۔ محترم ویورز، اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجئے، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، اور مجھے سپورٹ کیجئے تاکہ میں اسی طرح کی خوبصورت ویڈیوز بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتی رہوں۔ جزاک اللہ خیراً کثیراً، اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔